Assalamu alaikum. Our next topic is Quran and biology. Quran and science. कुरान जैसे कि हमें पता है कि कुरान पाक इज़ नॉट अ बुक ऑफ साइंस। साइंस की बुक नहीं है ये, बल्कि ये साइंस की बुक है, जिसमें हमें जो चीज़ें साइंस ने अब आके स्टडी की हैं वो हमें कुरान पाक में वो साइंस उसके बारे में बहुत पहले, आज से 1400 साल पहले ही बता दिया गया था कि जो जो चीज़ें साइंस पे बहुत एक्सपेरिमेंट्स और बहुत साइंटिस्ट्स की मेहनत के बाद जाके हमारे सामने आई, वो अब हमारे सामने कुरान पाक में हम देखते हैं, तो वो आज से 1400 साल पहले ही हमें बता दिया गया था। जैसे एक छोटी सी हम एग्जांपल ले लेते हैं, क्रिएशन ऑफ द यूनिवर्स, दुनिया बनी, ठीक है। साइंटिस्ट ने इस पे सालों लगा दिए ये बात पता करने में कि दुनिया किस तरह बनी, लेकिन इस्लाम में कुरान पाक में हमें ये चीज़ें पहले ही बहुत पहले से चलती आ रही हैं कि अल्लाह ताला ने इस दुनिया को दुनिया जैसे बहुत से और सियारे भी बनाए हैं जो अपने अपने ऑर्बिट्स में मूव कर रहे हैं, जो ना कि अपने साथ एक दूसरे के साथ टकराते हैं, ना ही उनके साइकिल में कोई इशू आता है। क्यों? क्योंकि वो अल्लाह ताला के हुक्म से चल रहे हैं, ठीक है। इसके बारे में साइंस जो साइंटिस्ट थे उन्होंने ये कहा कि इस दुनिया से पहले एक गैलेक्सी थी, ठीक है। उस गैलेक्सी से बहुत सारे गैशियस मैटर्स निकले, वो जब उसकी एक्सप्लोजन से बहुत सारे गैशियस मैटर्स निकले, जिसकी वजह से छोटे छोटे प्लैनेट्स बन गए, और ये चीज़ हमें इस्लाम बहुत पहले ही बता चुका है। और हम आ जाते हैं, जैसे अर्थ है, ठीक है। और लोगों ने 1597 में हमारे पास एक साइंटिस्ट था, वो प्रूव दैट अर्थ इज अ स्फेरिकल, ठीक है। इससे पहले ये कहा जाता था कि दुनिया फ्लैट है, यानी ये कहीं ना कहीं पर तो ख़त्म होती है, दुनिया बिल्कुल सीधी है। ये इस पे साइंटिस्ट ने बहुत देर तक जो है वो रिसर्च की, लेकिन वो इस चीज़ को प्रूफ नहीं कर सके। फिर 1597 में एक साइंटिस्ट ने प्रूव किया कि जो हमारी दुनिया है, हमारी जो अर्थ है, वो स्फेरिकल है, यानी एग शेप्ड है। और ये बात इस्लाम में कुरान पाक में पहले ही बता दी गई थी कि जो दुनिया जो है वो हमारी उसकी शेप जो है वो गोल है। उसके बाद दिन और रात का होना, ठीक है, डे नाइट के का ये जो हमारे पास एक साइकिल चल रहा है, ये भी अल्लाह ताला ने हमें इस्लाम में कुरान पाक में बहुत पहले बता दिया था। और इस पे जो है बाद में साइंटिस्ट ने भी उस चीज़ को सच माना। उसके बाद एक और एग्जांपल हमारे पास आ जाती है, वाटर साइकिल। वाटर साइकिल का क्या मतलब है? साइंटिस्ट ने भी ये बात साइंटिफिकली बताई कि जो वाटर था वो ओशन से इवेपोरेट होके ऊपर जाता है क्लाउड्स में, ठीक है। और वो उस क्लाउड्स से दोबारा जो है वो बारिश बन के नीचे बरसती है। और अल्लाह ताला ने भी हमें ये बात कुरान पाक में पहले ही बता दी, ही सेंड डाउन रेन फ्रॉम द स्काई एंड विद इट गिव्स लाइफ टू द अर्थ आफ्टर इट इज डेड। ज़मीन को पानी तो चाहिए ही होता है, ठीक है, वो पानी बारिश की सूरत में हमें वापस मिलता है। साइंस ने भी इस बात को प्रूव किया, और ये बात इस्लाम में हमें बहुत पहले ही बता दी गई थी, ठीक है। उसके बाद एक और एग्जांपल इससे रिलेटेड हम दे सकते हैं, जैसे हम क्योंकि मुसलमान हैं, हमारा इस चीज़ पर ईमान है कि हर चीज़ अल्लाह ताला ने बनाई है, लेकिन जो हमारे नॉन मुस्लिम साइंटिस्ट हैं अब तो वो भी ये बात मानने लग गए हैं, जैसे माउंटेन्स हैं, ठीक है। इस्लाम में भी ये चीज़ थी और साइंटिफिकली भी ये प्रूव हुई कि जो माउंटेन की थिकनेस जो होती है वो 80 किलोमीटर थिक बिलो ग्रेट माउंटेन रेंजेस, ठीक है। लेकिन इस्लाम में भी ये चीज़ आ गई, एंड द माउंटेन्स हैथ ही firmly फिक्स्ड। ये इस्लाम की, ये कुरान पाक की एक आयत है, जिसको बाद में साइंटिस्ट ने भी प्रूव किया, ठीक है। एवरीथिंग इज मेड ऑफ वाटर, ये बात कुरान पाक में भी है। उसके बाद इसको प्रूफ कर दिया गया साइंटिस्ट के थ्रू भी, ठीक है। साइंस ने भी हमें बता दिया गया, जैसे साइटोप्लाज्म होता है हमारा, साइटोप्लाज्म अगर है तो उसके अंदर जो सेल है हमारे वो 80% वाटर के बने होते हैं, ठीक है। उस मॉडर्न रिसर्च ने भी बताया कि जो ऑर्गेनिजम्स है वो 50% टू 90% जो है वो वाटर से बना हुआ है।
ٹھیک ہے، اس کی کمپوزیشن پانی سے ہے. اور اسلام میں ہمیں پہلے یہ بات بتا چکا ہے کہ اللہ ہیز کریٹڈ ایوری اینیمل فرام واٹر. تو جو چیزیں اسلام نے ہمیں آج سے بہت سال پہلے بتا دی تھی وہ بعد میں ہمیں سائنٹیفکلی پروو ہوئی. جیسے پلانٹس ہیں، پلانٹس بھی لیونگ آرگنیزمس ہیں، ان کو بھی میل اور فیمیل میں کیا گیا ہے. یہ چیز سائنٹیفکلی بعد میں پروو ہوئی کہ میل اور فیمیل ریپروڈکشن سائیکل کے بعد ہمارے پاس پلانٹس آگے جو ہے وہ ریپروڈیوس کرتے ہیں. یہ بات ہمیں اسلام میں پہلے بتا دی گئی کہ اللہ کریٹڈ یو ان پیئرس. ٹھیک ہے، ایون فروٹس بھی ہیں، فروٹس کریٹڈ ان پیئرس، میل اور فیمیل میں. یہ بات بھی قرآن پاک میں آیت ہے، اینڈ فروٹ آف ایوری کائنڈ ہی میڈ ان پیئرس. یہ سب چیزیں جو ہیں بعد میں پروف ہو گئیں. جیسے ایک اور اگزامپل میں آپ کو دیتی ہوں، ہنی، شہد کے بارے میں قرآن پاک میں ذکر کیا گیا ہے کہ اس میں 70 بیماریوں کے لیے شفا ہے. ٹھیک ہے، ہنی ہیز ہیلنگ پراپرٹیز. یہ بات سائنس نے بھی کہی اور یہ بات اسلام میں قرآن پاک میں تو آلریڈی موجود تھی. بی، ہنی بی جو بی بناتی ہے، ٹھیک ہے، یہ بات پہلے سائنس نے پروف کی کہ جو جو ہنی بی ہوتی ہے وہ ایک فلاور جو ہوتا ہے، فلاور اینڈ فروٹ کی فارم میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جو جس کے اندر سیلز کے اندر ویکس سٹور ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اور بہت سال پہلے وہ جو ویکس جو ہے دیٹ ہنی کمز فرام دا بیلی آف بی، وہ بی کی بیلی میں سے نکلتا ہے. اور اس کے بارے میں قرآن پاک میں پہلے ہی مینشن تھا کہ اس میں 70 بیماریوں کی شفا ہے. اور یہ بات بعد میں جو ہے وہ سائنٹیفکلی بھی پروف کر دی گئی. ٹھیک ہے، اس کے بعد آج ایک اگلی اور ایک چھوٹا سا ہم اس پہ بحث بہت لمبی ہو سکتی ہے. جیسے ایمبریونک سٹیجز ہیں، جیسے ایک انسان ہے وہ ایک چھوٹے سے گوشت کے جو اس سے بننا شروع ہوتا ہے اور وہ 80% واٹر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے، انسان کو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے بنایا ہے. ٹھیک ہے، اب مٹی سے بنایا تو پانی، مٹی میں بھی پانی ہوتا ہے اور انسان میں بھی ہم پڑھ چکے ہیں کہ وہ 80% واٹر ہوتا ہے. Dust is the first stage in creation. Scientists confirm that our body contains the same elements as the existent in dust. اور قرآن پاک میں یہ بات ہمیں بتا دی گئی تھی کہ انسان کو مٹی سے بنایا گیا ہے. اس کے بعد ہم اور بھی بہت ساری اس طرح کی اگزامپلس لے سکتے ہیں، جس طرح جو سن ہے وہ ایک سائنس نے بھی پروف کیا ہے کہ سن میں سے اس طرح کی ریز نکلتی ہیں کہ ایک لمیٹڈ ٹائم آنے کے بعد جو سن ہے وہ اس کی لائف ٹائم ختم ہو جائے گا. جس کو ہم اسلامک پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو قیامت، قیامت کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ذکر کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، سورج، چاند، زمین سب اپنے اپنے آربٹس میں گھومتے ہیں، نہ یہ آپس میں ٹکراتے ہیں نہ ہی یہ رکتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہو رہا ہے سب کچھ. ایسٹرونٹس نے اس کے اوپر بہت اسٹڈی کے بعد اس چیز کو پروف کیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ باتیں آج سے 1400 سال پہلے ہی قرآن پاک میں لکھ دی گئی تھی. اس فیلڈ کو بہت سارے مسلم سائنٹسٹس نے بھی اسٹڈی کیا، جن میں سے ایک جو ہیں وہ جابر بن حیان ہیں. جابر بن حیان جو تھے، ہی واز بورن ان ایران، وہ ایران میں پیدا ہوئے تھے. انہوں نے ایکسپیریمنٹل کیمسٹری کے بارے میں ان کو انٹروڈیوس کروایا تھا. ٹھیک ہے، اس کے بعد عبد الملک اسمعی ہیں جو کہ کنسیڈر کیا جاتا ہے ان کو فرسٹ مسلم سائنٹسٹ ہو اسٹڈیڈ اینیملز ان ڈیٹیل. اینیملز کی اسٹڈی یعنی انہوں نے زوالوجی کو اسٹڈی کیا تھا ڈیٹیل میں، وہ فرسٹ اسلامک سائنٹسٹ ہیں. ٹھیک ہے، بولی سینا ہے، ان کو آنر کیا گیا تھا ایز فاؤنڈر آف میڈیسن. ٹھیک ہے، میڈیسن کے فاؤنڈر ان کو کہا گیا تھا. وہ فزیشین تھے، وہ فلاسفر تھے، وہ اسٹرونر تھے، اینڈ ہی واز آلسو اے پوئٹ. ٹھیک ہے، ان کی ایک بک میں سے جو ہے بولی سینا کی ایک امپورٹنٹ بک بھی ہے القانون فی الطب. ٹھیک ہے، اس کو انگلش میں کہا جاتا ہے کینن آف میڈیسن ان دا ویسٹ. اسلامک سائنٹسٹ جو ہیں انہوں نے سائنس میں ترقی کرنے میں بہت امپورٹنٹ رول پلے کیا.